So we're not. Exactly. So the problem is that we issue this press statement and we're afraid it's going to get out and people will want to know. देखो बेटा, इन लोगों ने हमारे प्रोग्राम के खिलाफ ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कल की है। एक इंटरेस्टिंग बात ये नहीं है कि पूरे मुल्क में हजारों प्रोग्राम हो रहे हैं, नाच गाने की महफिलें हो रही हैं, हर किस्म का बेहुदा प्रोग्राम हो रहा है। एवरीथिंग इज हैपनिंग इन द कंट्री एंड दे डोंट मोबिलाइज। दे ओनली मोबिलाइज कि जब पाकिस्तान और इस्लाम के दिफा में खिलाफत राशिदा के निज़ाम को कायम करने के लिए कोई मूवमेंट, कोई तहरीक चलाई जाती है। हमारा तो स्टैंडर्ड बेंचमार्क फ्लैग यही है कि हम खिलाफत राशिदा का निज़ाम कायम करना चाहते हैं, और आज तक किसी को हमने अपनी तरफ नहीं बुलाया। हम लोगों से ये कहते हैं हम तुमको अल्लाह के रसूल की तरफ बुलाते हैं, कुरान सुन्नत की तरफ बुलाते हैं। आई कैन मेक मिस्टेक्स, आई कैन हैव सो मेनी फॉल्ट्स, मैं तो रोल मॉडल हुई नहीं, रोल मॉडल अल्लाह रसूल है। और जो वो हुक्म करते हैं, जो वो कहते हैं, जो कुछ ये लिखा है, जो कुछ इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया है, अगर एक इस्लामी अदालत होती, कोई शरई अदालत होती, कोई अगर यहाँ पर कोई एक काजी होता कि जो शरीयत के मुताबिक फैसला करे, तो इन सबको बहतान लगाने पर कोड़े मारे जाते, दुर्रे मारे जाते और सारी जिंदगी इनकी गवाहियां कबूल न की जाती। शरीयत की अगर बात करते हैं, क्योंकि बहतान लगाना कितना बड़ा एक मर्द मोमिन को काफिर कहना, यानी बेसिकली व्हाट दे आर सेइंग इज कहना काफिर। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस जिसका मफहूम ये है कि जब कोई किसी मुसलमान पर कुफर का फतवा देता है तो वो फतवा लौट कर उस पर वापस आता है। बिल्कुल तय बात है, इसमें कोई डाउट की बात नहीं है। तो आइदर आई एम अ काफिर और दे आर काफिर, यही हो सकता है ना। अब तीसरा बीच का तो उन्होंने इशू छोड़ा नहीं है, दे हैव नॉट लेफ्ट एनी मिडिल ग्राउंड, दे हैव कैटेगोरिकली स्टेटेड कि ये तो झूठे नबी को मानने वाला है, लिहाजा ये सोच लें कि ये कर क्या है। दूसरी बात, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस शरीफ के जिसका मफहूम है कि इंसान के झूठा होने के लिए ये बात काफी है कि सुनी सुनाई बात बगैर तहकीक के आगे बयान करते हैं। एक्नॉलेज, इस बात को तो मानते हैं ना। तो कोई शख्स हुजूर की हदीस के मुताबिक अगर झूठा होता है तो उसको हम झूठा कहेंगे, और हुजूर की हदीस के मुताबिक अगर किसी पर कुफर का फतवा वापस लौट के जाता है तो फिर उसको हम क्या कहें? वही कहना चाहिए जो हुजूर ने अपनी हदीस शरीफ में फरमाया। उसको आप लोग मेरे पास पहुंच गए, कितनी देर लगी आपको मेरे पास आते हुए? 20 मिनट्स। आपने फोन किया, आ गए। तो इतने बड़े बड़े मौलवियों को किस बीमारी ने, कौन सा प्लेग इनको हुआ हुआ है कि मेरे पास आके सवाल नहीं कर सकते थे और बात नहीं कर सकते थे, जबकि इतनी बड़ी कैंपेन चलाने की तो ये बात कर रहे हैं। क्या ये शरीयत का तकाजा यही है? ये खुद कह रहे हैं कि हम जिंदगी में कभी गैर आमद से नहीं मिले, हमने कभी बात नहीं की, हमने कभी पूछा नहीं उससे, हम कभी इसकी महफिल में नहीं बैठे। इनको कौन सी वही नाजिल हुई है, कहां से कि हमें काफिर बनाने पर, कादियानी बनाने पर, खत्म नबूवत पर ईमान न रखने वाला साबित करने पे तुले हुए, जबकि 2 साल हो गए हमारे प्रोग्रामों को मीडिया में होते हुए, और अल्लाह के फजल और करम से पूरी दुनिया हमारे प्रोग्राम सुनती और देखती है, और सबको मालूम है कि सिवाय इश्क रसूल और अदब रसूल के इसमें कुछ भी नहीं है हमारे प्रोग्रामों में। पाकिस्तान का दिफा, कहां पे हमने दावा किया है कि मैं कोई मजहबी स्कॉलर हूं? कहां पे मैंने ये कहा है कि मजहब और दीन के मामलात में आप मुझसे रहनुमाई ले? आई एम अ डिफेंस एंड जियोपॉलिटिकल एनालिस्ट। और अगर कोई बात मेरी, उस पर भी हम ओपन चैलेंज देते हैं कि अगर कोई बात कुरान और सुन्नत के खिलाफ हो तो सामने लाओ। हजारों लाखों लोग हमारे प्रोग्राम पूरी दुनिया में सुन रहे हैं। अल्लाह के फजल से एक पाकिस्तान से मोहब्बत, अल्लाह के रसूल से मोहब्बत, पाकिस्तान की खातिर, अल्लाह के रसूल की खातिर, खिलाफत राशिदा के निजाम के क़याम की खातिर जान माल इज्जत आबरू कुर्बान करने की एक जज्बा लोगों में पैदा हो रहा है। उसमें कौन सी बात है जो कुरान और सुन्नत के खिलाफ है? देखिए, जब कोई इंसान बात करे तो पहले आपको ये देखना होता है इसका बैकग्राउंड क्या है, वो किस मसलक का है, किस सियासी एफिलिएशन से, इसकी फंडिंग कौन कर रहा है, इसको फीड कौन कर रहा है। यही बात इल्जाम हम पे लगाते हैं ना ये सारे। कोई मौलवी तो ऐसे थे कि जिन्होंने कायद आज़म को भी काफिर आज़म कहा था। बहुत कायद आज़म काफिर, यस और नो? नो। कोई तो मौलवी थे जिन्होंने अल्लामा इकबाल को भी काफिर कहा था, यस और नो? कोई तो मौलवी थे कि जिन्होंने पाकिस्तान बनने की मुखालफत की थी, और क्या वो मौलवी आज नहीं बसते? वो आज भी बसते। आप यूट्यूब पे चले जाइए और जहां पे मुसलमानों के मसलकी इख्तलाफात के जो बहस मुबाहिसे की वीडियोस अपलोडेड हैं, जरा वो देख लें। जरा देवबंदी बरेलवी टाइप करके देखिए, बरेलवी शिया टाइप करके, ये देवबंदी शिया टाइप करके देखिए। ऐसी गलाजत मची हुई है एक दूसरे पे कुफर के फतवे लगाने में कि इंसान कहता तौबा इस्तगफार। अगर इसको इकबाल ने कहा है कि दीन मुल्ला फी सबीलिल्लाह फसाद, इकबाल के अल्फाज हैं। और मुल्ला को उन्होंने यही कहा था कि ना कौम क्या है, कौमों की इमामत क्या है, इसे कह जाने ये 2 रकअत के इमाम, जिसको हम थोड़ा सा शेयर को मॉडिफाई कर देते हैं कि कौम क्या है, कौमों की इमामत क्या है, इसे कह जाने ये 2 टके के इमाम। जिन लोगों का कोई कंट्रीब्यूशन उम्मत के उरूज में नहीं है, कोई कंट्रीब्यूशन मुल्क के दिफा में नहीं है, कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है इस बात में कि पाकिस्तान की आइडियोलॉजी, आइडेंटिटी और खिलाफत राशिदा के निजाम के क़याम में हो, सिर्फ मसलक की बुनियाद पर दीन मुल्ला फी सबीलिल्लाह फसाद। इनसे पूछो क्या शरीयत का यही तकाजा है कि किसी शख्स को कुफर का फतवा दो और उससे मिलो नहीं आते?
اس سے بات نہیں کرو آگے. کیا شریعت کے یہ تقاضے؟ اور پھر دیکھیے اگر سب سے زیادہ شریعت کی دھجیاں اڑانے والے یہ لوگ خود ہیں جو ہمارے خلاف فتوے دے رہے ہیں. شریعت کو پیروں تلے رون دیا. واللہ ہم کہتے ہیں کہ اگر کوئی شرعی عدالت ہوتی تو ان کو کوڑے مارے جاتے, ان کو درے مارے جاتے, بہتان لگانے پر, الزام لگانے پر, قذف میں. قذف کہتے ہیں زنا کی ایلیگیشن کوئی کرے اس کے بعد. یہ جس مشن پہ ہم چل رہے ہیں, آپ ان لوگوں کا بیک گراؤنڈ دیکھیں, ان کے پیچھے کون ہے, ان کے پیچھے تحریک طالبان والے ہیں, ان کے پیچھے ملا فضل اللہ کے لوگ نکلیں گے آپ کو. یہ وہی مسلک ہے, وہی گروپ ہے, وہی گروہ ہے جن کا مقصد سوائے پاکستان میں فساد برپا کرنے کی کچھ نہیں. جو اتنا بڑا مشن اس وقت پاکستان کے دفاع میں, مجھے بتائیے ہمارے کام کا مخالف کون ہے؟ ہمارے کام کے مخالف انڈینز ہیں, ہمارے کام کے مخالف اسرائیلیز ہیں, ہمارے کام کے مخالف امریکن CIA ہے, ہمارے کام کے مخالف ہر وہ طبقہ ہے, دہشت گرد ہیں, تحریک طالبان والے, بلوچستان لبریشن آرمی والے, MQM والے. Everybody who's an enemy of Pakistan is against our work and mission. یہ کس کے رول, کس کا کام کر رہی ہے؟ whom are they serving by doing this kind of rubbish, جس میں ایبسولوٹ لا, جھوٹ, مکمل فراڈ. یہ تو انہوں نے چھوٹی پریس کانفرنس نکالی ہے, ہم آپ کو ان کا بڑا اسٹیٹمنٹ دکھاتے ہیں. یہ جو اصل کتاب جس میں سے کوٹیشن یہ دے رہے ہیں, جلال پوری صاحب کی لکھی ہوئی کتاب راہبر کے روپ میں راہزن, ٹھیک, دس از دا بیسک بک جس کو انہوں نے بنیاد بنا کے یہ نکالا. ان سے یہ پوچھیں, وہی بات اب ان سے یہ پوچھیں کہ پہلا جملہ انہوں نے یہاں پہ لکھا ہے کہ یہ بدنام زمانہ مدعی نبوت یوسف کذاب کا خلیفہ اول ہے. ٹھیک, فرسٹ اسٹیٹمنٹ انہوں نے یہی دیا. بیسکلی واٹ دے آر سیئنگ از کہ یوسف نے دعوے نبوت کیا تھا. دین واٹ دے آر سیئنگ از یہ اس کا خلیفہ. اینڈ دین دے آر سیئنگ از کہ یوسف کو جیل میں کسی عاشق رسول نے مار دیا تھا, اور اس سے پہلے ایک عدالت نے یوسف کو نبوت کا دعویٰ کرنے پر سزائے موت دی. یہی ہے نا سارا فساد انہوں نے یہ بنایا. ان سے پوچھو تمہارے پاس ثبوت کیا ہے, واٹ از یور پروف. یہ جو ساری آپ نے خرافات لکھی ہے, کیونکہ ان میں سے کسی نے عدالت کی ججمنٹ کوٹ نہیں کی, جو عدالت نے فیصلہ دیا ہے. اگر تو عدالت کے فیصلے پہ چل رہے ہیں نا سارے, ہمارا پہلا سوال یہ کہ کیا وہ عدالت شرعی عدالت تھی؟ Was that an Islamic court which convicted Yusuf? Do you have an idea? No, it was not an Islamic court. It was a sessions court. انگریزی لاء کے تحت, انگریزی وکیلوں کے تحت, انگریزی قانون کے تحت ایک نازک دینی مسئلہ حل کرنے کے لیے کورٹ میں فیصلہ کیا گیا. پھر یہ بتائیے کہ یوسف کے خلاف گواہ کے طور پر کتنے علماء پیش ہوئے؟ بھائی مذہبی ریلیجس کیس ہے نا, تو علماء کو تو پیش ہونا چاہیے اس کے اندر. یس اور نو؟ یس. تو یوسف کے خلاف کتنے علماء پیش ہوئے گواہیاں دینے کے لیے؟ ایک بھی نہیں, ناٹ اے سنگل ون. یہ کون سا ریلیجس کیس ہے جس میں یوسف کے خلاف گواہیاں دینے کے لیے ایک عالم بھی پیش نہیں ہو رہا؟ ایوری عالم ڈس اپیئرز, نوبڈی اپیئرز اگینسٹ یوسف. یوسف کے دفاع میں کتنے عالم پیش ہوئے, یا انہوں نے فتوے لکھ کے بھیجے جو عدالت کے ریکارڈ پہ موجود ہے, جو کورٹ ریکارڈ کا حصہ ہیں کتنے؟ اور کم از کم 1 درجن بڑے بڑے علماء نے یوسف کا دفاع کیا عدالت میں جا کے, جس کے اندر سب سے بڑا نام عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے بانیوں میں سے جو ہیں مولانا عبدالستار خان نیازی. مولانا عبدالستار خان نیازی کا نام سنا؟ مسئلہ یہ کہ آپ نے بہت چھوٹے بچے ہو. عبدالستار خان نیازی 1952 میں 2 آدمیوں کو قادیانیوں کے خلاف موومنٹ اور تحریک چلانے پر 2 آدمیوں کو سزائے موت ہوئی تھی. ایک مولانا مودودی تھے اور ایک عبدالستار خان نیازی. عبدالستار خان نیازی از این عاشق رسول, پاکستان میں انڈسپیوٹڈ چیمپئن آف ختم نبوت, انڈسپیوٹڈ عاشق رسول. اور جمعیت علماء پاکستان جو ایک اسلامی سیاسی جماعت, پاکستانی سیاسی جماعت ہے, اور اس کے بعد منسٹر فار ریلیجیس افیئرز رہے, اینڈ ہی از دی انڈسپیوٹڈ عاشق رسول ان پاکستان, عبدالستار خان نیازی. ابھی انتقال ہوا چند سال پہلے ان کا. آخری سانس تک جب تک عبدالستار خان نیازی کا انتقال نہیں ہو گیا, وہ یوسف کا دفاع کرتے رہے کہ یوسف نے دعوے نبوت نہیں کیا, یہ مسلک کا اختلاف ہے, تم دیوبندی بریلوی جنگ شروع کرا دو گے یہاں پہ. اٹ واز پیورلی فائٹ فار مسلک. دیوبندی بریلوی جھگڑا تھا جس کو انہوں نے نبوت کا رنگ دے دیا. بڑے بڑے علماء, ایڈوائزر آف فیڈرل شریعت کورٹ, ایڈوائزر آف فیڈرل شریعت کورٹ, بڑے بڑے علماء were defending یوسف. سر آپ اس معاملے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ کیا ایک سیکنڈ پہلے جو بات ہم نے کی ہے وہ سمجھ گئے یا نہیں سمجھے؟ جب ایک مرتبہ یہ کلیئر ہو جائے کہ